मुझको भी दे, मुझको भी दे, गुनाह मदीना है, मुझको भी दे, गुनाह मदीना है। क्या बताऊं, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं। मैं चाहूँगा कि इस मदरसे के जो बहुत कामयाब मुदर्रिस हैं, बहुत कामयाब मुअल्लिम हैं, कई दर्जनों हाफिज़ों के उस्ताद हैं, इस बार भी 8 बच्चे आपके मदरसे में हाफिज हुए हैं, तो इन्हीं कारी साहब की मेहनतों और तवज्जुहात का समरा और नतीजा है। मैं दरख्वास्त करता हूँ हाफिज शहजाद आलम साहब से कि तशरीफ़ लाएँ, चंद आयत बय्यिनात से इस मजलिस को मज़ीद बाबरकत बनाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.